अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वहैब बिन मंबा कहते हैं कि बनी इसराइल में एक आबिद था। इस जमाने में कोई आबिद इसके मुकाबिल न था। इसके वक्त में 3 भाई थे और इनकी बहन थी जो बाकरा थी। इसके सिवा वो बहन न रखते थे। इत्तफाकन इन तीनों भाइयों को कहीं लड़ाई पर जाना पड़ा। इनको कोई ऐसा शख्स नजर न आया जिसके पास अपनी बहन को छोड़ जाएं और इस पर भरोसा करें। लिहाजा सब ने इस राय पर इत्तफाक किया कि इसको आबिद के सुपर्द कर जाएं। वो आबिद इनके ख्याल के मुआफिक तमाम बनी इसराइल में तकवा और परहेजगार था। चुनाचा इसके पास आए और अपनी बहन को हवाले करने की दरख्वास्त की कि जब तक लड़ाई से वापस आए हमारी बहन आपके साया आतफत में रहे। आबिद ने इनकार किया और इनसे इनकी बहन से खुदा की पनाह मांगी। वो न माने और इसरार करते रहे कि इनकी बहन को अपनी निगरानी में रखना मंजूर कर ले। हत्ता कि आबिद ने इनकी दरख्वास्त को मंजूर कर लिया और कहा कि अपनी बहन को मेरे इबादत खाने के सामने किसी घर में छोड़ जाओ। उन्होंने एक मकान में इसको ला उतारा और चले गए। वो लड़की आबिद के करीब एक मुद्दत तक रहती रही। आबिद इसके लिए खाना लेकर चलता था और अपने इबादत खाने के दरवाजे पर रख कर कोड़ा बंद कर लेता था और वापस अंदर चला जाता था और लड़की को आवाज देता था। वो अपने घर से आकर ले जाती थी। रावी ने कहा कि फिर शैतान ने आबिद को बहकाना शुरू किया। इब्तिदा और खैर की तरकीब देता रहा और लड़की का दिन में इबादत खाने तक आना इस पर गिरां जाहिर करता रहा कि कहीं ऐसा ना हो कि ये लड़की दिन में खाना लेने के लिए घर से निकले और कोई शख्स इसको देखकर इसकी अजमत में रुखना अंदाज हो। बेहतर यह है कि इसका खाना लेकर इसके दरवाजे पर रख आया करे, इस पर अजर अजीम मिलेगा। अर्जिया आबिद खाना लेकर इसके घर जाने लगा। बाद एक मुद्दत के फिर शैतान इसके पास आया और इसको तरगीब दी और इस बात पर उबारा कि अगर तू इस लड़की से बातचीत किया करे तो तेरे कलाम से मानूस हो, क्योंकि इसको तन्हाई से सख्त वहशियत होती है। शैतान ने इसका पीछा न छोड़ा हत्ता कि वो आबिद इस लड़की से बातचीत करने लगा। अपने इबादत खाने से उतर कर इसके पास आने लगा। फिर शैतान इसके पास आया और इससे कहा कि बेहतर है कि इबादत खाने के दर पर और वो अपने घर के दरवाजे पर बैठे और दोनों बाहम बातें करो ताकि इसको अंस हो। आखिरकार शैतान ने इसको सूमा से उतार कर दरवाजे पर ला बिठाया। लड़की भी घर से दरवाजे पर आई। आबिद बातें करने लगा। एक जमाने तक ये हाल रहा। शैतान ने आबिद को फिर खैर की रुगबत दी और कहा बेहतर है कि खुद लड़की के घर के करीब जाकर बैठे और हम कलामी करे, इसमें ज्यादा दिलदारी है। आबिद ने ऐसा ही किया। शैतान ने फिर तहसील सवाब की रुगबत दी और कहा कि अगर लड़की के दरवाजे से करीब हो जाए तो बेहतर है ताकि इसको दरवाजे तक आने की भी तकलीफ न उठानी पड़े। आबिद ने यही किया कि अपने सोमे से लड़की के दरवाजे पर आकर बैठता था और बातें करता था। एक अरसे तक यही कैफियत रही। शैतान ने फिर आबिद को उबारा, अगर ऐन घर के अंदर जाकर बातें किया करे तो बेहतर है ताकि लड़की बाहर न आए और कोई इसका चेहरा न देख पाए। घर से आबिद ने शेवा इख्तियार की कि लड़की के घर के अंदर जाकर दिन भर इससे बातें किया करता और रात को अपने सोमे में चला आता। इसके बाद शैतान इसके पास आया और लड़की की खूबसूरती इस पर जाहिर करता रहा, यहाँ तक कि आबिद ने लड़की के जानों पर हाथ मारा और इसके रुखसार का बोसा ले लिया। फिर रोज बरोज शैतान लड़की को इसकी नजरों में आराइश देता रहा और इसके दिल में गलबा करता है, हत्ता कि वो इससे मुलविस हो गया और लड़की ने हामला होकर एक लड़का जना। फिर शैतान आबिद के पास आया और कहने लगा कि अब बताओ कि अगर इस लड़की के भाई आ गए और इस बच्चे को देखा तो तुम क्या करोगे? मैं डरता हूँ कि तुम जलील हो जाओ या वो तुम्हें रुसवा करें। तुम इस बच्चे को लो और जमीन में गाड़ दो। ये लड़की जरूर इस मामले को अपने भाइयों से छुपाएगी, इस खौफ से कहीं वो न जान लें कि तुमने इसके साथ क्या हरकत की। आबिद ने ऐसा ही किया और लड़के को जमीन में गाड़ दिया। फिर शैतान ने इससे कहा कि क्या तुम यकीन करते हो ये लड़की तुम्हारी नाशाइस्ता हरकत को अपने भाइयों से पोशीदा रखेगी? हरगिज नहीं। तुम इसको भी पकड़ो और ज़बह करके बच्चे के साथ दफन कर दो।
غرض اس عابد نے لڑکی کو ذبح کیا اور بچے سمیت گھڑے میں ڈال کر اس پر ایک بڑا بھاری پتھر رکھ دیا اور زمین کو برابر کر کے اپنے عبادت خانے میں جا کر عبادت کرنے لگا۔ ایک مدت گزرنے کے بعد لڑکی کے بھائی لڑائی سے واپس آئے اور عابد کے پاس جا کر اپنی بہن کا حال پوچھا۔ عابد نے ان کو اس کے مرنے کی خبر دی، افسوس ظاہر کر کے رونے لگا اور کہا وہ بڑی نیک بی بی تھی، دیکھو یہ اس کی قبر ہے۔ بھائی قبر پر آئے اور اس کے لیے دعائے خیر کی اور روئے اور چند روز اس کی قبر پر رہ کر اپنے لوگوں میں آئے۔ راوی نے کہا جب رات ہوئی وہ اپنے بستروں پر سوئے تو شیطان ان کو خواب میں ایک مسافر آدمی کی صورت میں بن کر آیا۔ پہلے بڑے بھائی کے پاس گیا اور اس کی بہن کا حال پوچھا۔ اس نے عابد کا اس کے مرنے کی خبر دینا اور اس پر افسوس کرنا اور مقام قبر دکھانا بیان کیا۔ شیطان نے کہا یہ سب جھوٹ ہے، تم نے کیوں کر اپنی بہن کا معاملہ سچ مان لیا؟ عابد نے تمہاری بہن سے بدفعل کیا، وہ حاملہ ہو گئی اور ایک بچہ جنا۔ عابد نے تمہارے ڈر کے مارے اس بچے کو اس کی ماں سمیت ذبح کیا اور گڑھا کھود کر دونوں کو ڈال دیا۔ جس گھر میں وہ تھی اس کے اندر داخل ہونے میں وہ گڑھا داہنی جانب پڑتا ہے، تم چلو اور اس گھر میں جا کر دیکھو، تم کو وہاں دونوں ماں بیٹے ایک جگہ ملیں گے جیسا کہ میں تم سے بیان کر چکا ہوں۔ پھر شیطان منجلے بھائی کے خواب میں آیا، اس سے بھی ایسا ہی کہا، پھر چھوٹے کے پاس گیا، اس سے بھی یہی گفتگو کی۔ جب صبح ہوئی تو سب لوگ بیدار ہوئے اور تینوں اپنے اپنے خواب سے تعجب میں تھے۔ ہر ایک آپس میں ایک دوسرے سے بیان کرنے لگا کہ میں نے رات عجیب خواب دیکھا۔ سب نے باہم جو کچھ دیکھا تھا بیان کیا۔ بڑے بھائی نے کہا یہ خواب فقط ایک خیال ہے اور کچھ نہیں، یہ ذکر چھوڑو اور اپنا کام کرو۔ چھوٹا کہنے لگا کہ میں جب تک اس مقام کو دیکھ نہ لوں گا باز نہ آؤں گا۔ تینوں بھائی چلے، جس گھر میں ان کی بہن رہتی تھی، آئے، دروازہ کھولا اور جو جگہ خواب میں بتائی گئی تھی تلاش کی اور جیسا ان سے کہا گیا تھا اپنی بہن اور اس کے بچے کو ایک گڑھے میں ذبح کیا ہوا پایا۔ انہوں نے عابد سے کل کیفیت دریافت کی۔ عابد نے شیطان کے اس قول کی، اس فعل کے بارے میں تصدیق کی۔ انہوں نے اپنے بادشاہ سے جا کر شکایت کی۔ عابد صومعے سے نکالا گیا اور اس کو دار پر کھینچنے کے لیے چلے۔ جب اس کو دار پر کھڑا کیا تو شیطان اس کے پاس آیا اور کہا کہ تم نے مجھے پہچانا، میں وہی تمہارا وہ ساتھی ہوں جس نے تم کو عورت کے فتنے میں ڈال دیا، یہاں تک کہ تم نے اس کو حاملہ کر دیا اور ذبح کر ڈالا۔ اب اگر تم میرا کہنا مانو اور تم مجھ کو سجدہ کیا کرو تو میں تم کو اس بلا سے نجات دوں۔ عابد نے سجدہ کیا، خدا تعالیٰ سے کافر ہو گیا۔ پھر جب عابد نے کفر اللہ کیا، شیطان اس کو اس کے ساتھیوں کے قبضے میں چھوڑ کر چلا گیا۔ انہوں نے اس کو دار پر کھینچا اور وہ اپنے انجام کو پہنچا۔ اندازہ کیجئے کہ شیطان ہمارا کس قدر سنگین دشمن ہے اور اس کے وار کس قدر خطرناک ہیں۔ چنانچہ ہمیں چاہیے کہ اس واقعہ سے سبق حاصل کریں اور شیطان کے ہتھ کنڈوں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔